बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला खुश रखे, आबाद रखे। और चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। इस वीडियो को भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। टॉपिक है हमारा कि अगर आप अपने हालात बदलना चाहते हैं, मतलब कि अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह आपके हालात बदले, तो आपको भी अपनी ये आदत जो हैं वो बदलनी होंगी, कि कुछ आदत जो है वो आपको भी बदलनी होंगी। कहने का मतलब ये है कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। यहाँ पे खोने की बात तो हो ही नहीं रही, यहाँ पे तो बात उस रहमत की हो रही है जो हमें अपने रवैये से बदल कर अल्लाह ताला हम पर निछावर करेंगे। उस रहमत की हो रही है। यहाँ पे तो सिर्फ रहमतें पाने की बात हो रही है। यहाँ पे वो बात हो रही है कि इंसान जब हम कुछ रवैये अपने बदलेगा, किस लिए बदलेगा? अपनी ज़ात के लिए बदलेगा, तो अल्लाह ताला उस पर रहमतों की बारिश कर देगा। तो चलते हैं कि वो रवैये कौन से हैं जो हमें अपनाने चाहिए और कौन से रवैये हैं जो हमें अपनाने नहीं चाहिए। ये हमें कुरान की आयत से हम इस चीज़ को साबित भी करेंगे कि हमें कुछ रवैये ऐसे हैं जो हमें बिल्कुल अपनाने चाहिए और कुछ रवैयों को जो है वो बिल्कुल अपनी ज़िंदगी से निकाल देना चाहिए, ताकि अल्लाह ताला हमारे लिए दुनिया में भी आसानियाँ करे और आखिरत में भी आसानी करे, और अल्लाह ताला अपनी रहमत की बारिश हम पर हर वक्त निछावर रखे। आमीन। तो रवैया हमारा क्या है? अल्लाह ने मुझे वो नहीं दिया जो मैं चाहता था। इस रवैये को बदल कर हमने अपना रवैया इख्तियार करना है कि अल्लाह ने जो भी दिया बहुत बेहतर दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह। इस रवैये का जो है अल्लाह ताला ने कुरान में क्या बयान फरमाया है कि और याद करो जब तुम्हारे रब ने साफ ऐलान कर दिया कि अगर एहसान ना मानोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा। अगर एहसान मानोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा, और अगर नाशुक्री करोगे तो मेरा अजाब सख्त है। इसके बाद है हमारा रवैया कौन सा होता है? अल्लाह ने मेरे साथ ही ऐसा क्यों किया? ये तो हमारा अक्सर ही रवैया होता है। इस रवैये को बदलकर हमने जो रवैया इख्तियार करना है वो ये है कि अल्लाह ने जो भी किया है उसमें यकीनन मेरे लिए खैर होगी। इस पॉइंट को हमने, इस रवैये को अपनाना है, इस सोच को हमने बदलना है, अपने दिल को जो है इस तरह मजबूत करना है। इस हवाले से कुरान पाक क्या कहता है? और सब्र करो जब बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। इसके बाद रवैया जो हमारा आजकल का हालात है, हर बंदे का ये हाल है कि लोग क्या कहेंगे। इस रवैये को छोड़कर हमें ये सोचना होगा कि अल्लाह क्या कहेगा। तर्जमा है इस हवाले से, क्या तुमने इन्हें नहीं देखा जिनसे कहा गया कि अपने हाथ रोक लो और नमाज कायम करो और ज़कात दो, फिर जब इन पर जहाद फ़र्ज किया गया तो इनमें से बाज़ लोगों से ऐसे डरने लगे जैसे अल्लाह से डरा जाता है, या उससे भी ज़्यादा डरने लगे, और कहने लगे ऐ हमारे रब, तूने हम पर जहाद फ़र्ज क्यों कर दिया? थोड़ी मुद्दत तक हमें जीने देता, सो तुम फरमा दो कि दुनिया का फ़ायदा तो थोड़ा सा है, और जो शख्स तकवा इख्तियार करे उसके लिए आखिरत कहीं ज़्यादा बेहतर है, और तुम पर एक धागे के बराबर भी जुल्म नहीं होगा। कितनी खूबसूरत बात अल्लाह ताला ने कही है कि लोगों के रवैयों को छोड़कर उन चीज़ों की तरफ ध्यान दो जिसकी वजह से आपकी आखिरत जो है वो ज़िंदगी से ज़्यादा 1000 गुना ज़्यादा बेहतर होगी, दुनियावी ज़िंदगी से ज़्यादा 1000 गुना बेहतर होगी। इसके बाद हमारा क्या रवैया होता है कि या अल्लाह मैं ही क्यों, यानी कि कोई मुसीबत, कोई आफत, कोई परेशानी आती है तो इस रवैये को बदल कर हमने कहना है या अल्लाह जैसी आपकी रज़ा है या आपकी रज़ा के लिए मैं बर्दाश्त करूँगा। इस हवाले से अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? क्या लोगों ने ये गुमान किया है कि वो इसी पर छोड़ दिए जाएंगे? कि कह दें हम ईमान वाले और उनकी आजमाइश ना होगी। इतनी खूबसूरत बात अल्लाह ताला ने की है कि जो बंदा ईमान वाला है उससे वो आजमाइश नहीं होगी। अल्लाह ताला उसको अपने करीब ला रहे कोशिश कर रहा है। अल्लाह ताला को उस बंदे से मोहब्बत है। अल्लाह ताला उसे वो देना चाहता है जो उसके गुमान से भी बहुत परे है। इसके बाद हमारा रवैया क्या होता है कि मेरी दुआएं तो नामुमकिन है, ये कैसे पूरी होंगी। ऐसी सोच हरगिज़ नहीं रखनी। इसके बदल ये हमें सोचना चाहिए कि मेरा अल्लाह तो हर चीज़ पर कादिर है, इसलिए मेरी दुआएं तो अधूरी रह ही नहीं सकती। इस हवाले से अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? और मेरे बंदे जब तुमसे मेरे मुतल्लिक सवाल करें तो कह दो मैं करीब हूँ, मैं पुकारने वाले की पुकार का जवाब देता हूँ जब वो मुझे पुकारता है। बस इन्हें चाहिए कि मेरी फरमाबरदारी करें और मुझ पर पुख्ता यकीन रखें ताकि वो सही राह पर रहें। यानी कि हम जो हैं वो अल्लाह ताला पर कामिल यकीन के साथ, इस भरोसे के साथ रहे, अल्लाह ताला ही जो है वो हमारी दुआओं को सुनने वाला है।
اس کے بعد اس نے میرے ساتھ برا رویہ کیا ہے تو اللہ اس کے ساتھ بھی برا کرے۔ یہ تو آج کل ٹرینڈ ہے، اس چیز کو ہمیں بدلنا ہوگا۔ اس چیز کو کیسے بدلنا ہوگا؟ یہ اپنے آپ اندر سوچ کر کہ اس نے میرے ساتھ برا کیا ہے پر اللہ اسے ہدایت دے اور اس کا دل خیر کی جانب جو ہے وہ موڑ دے۔ اس کا ترجمہ قرآن پاک میں ہے، نرم بات کہنا اور معاف کر دینا اس صدقے سے بہتر ہے جس کے بعد کوئی تکلیف پہنچائی جائے، اور اللہ بڑا بے نیاز اور بہت بردبار ہے۔ دوسری جگہ پہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور وہ لوگ ایمان والے جو بڑے گناہوں اور بے حیائی سے بچتے ہیں اور جب ان کو غصہ آتا ہے تو وہ درگزر کر لیتے ہیں۔ ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور جو صبر کرے اور معاف کر دے تو یقیناً یہ بڑی ہمت کے کاموں میں سے ہے۔ یہ لاسٹ ٹاپک میں بھی میں نے آپ کو اس حوالے سے بتایا تھا کہ معاف کرنا جو ہے وہ مشکل ضرور ہے لیکن ناممکن نہیں، صرف اپنے آپ کو جو ہے وہ سمجھانے کی بات ہے، تھوڑی سی اپنے ضمیر کو مطمئن کرنے کی بات ہے۔ اس کے بعد ہمارا رویہ ہوتا ہے کہ اس مشکل وقت میں کوئی بھی انسان میری مدد کو تیار نہیں ہے، میں کہاں جاؤں، کس سے مدد مانگوں؟ اس رویے کو بدل کر ہمیں کہنا چاہیے، میں کیوں انسانوں سے مدد مانگوں جب میری مدد کرنے کی ساری قدرتیں میرے رب کے پاس ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس بندے کے لیے، اس انسان کے لیے، ان ایمان والوں کے لیے، اور صبر اور نماز سے مدد طلب کرو، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کیا تمہیں علم نہیں کہ اللہ ہی کے لیے آسمان اور زمین کی بادشاہی ہے، اور اللہ کے سوا تمہارا نہ کوئی دوست ہے اور نہ ہی مددگار، اور ہم ہمیشہ دوسروں پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں۔ ایک اور مقام پہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اگر اللہ تمہاری مدد کرے تو کوئی تم پر غالب آنے والا نہیں، اور اگر اللہ تمہارا ساتھ چھوڑ دے تو وہ کون ہے جو تمہاری مدد کرے گا، اور اللہ ہی پس لازم ہے کہ مومن بھروسہ کرے۔ اس کے بعد ہمارا رویہ ہوتا ہے کہ کاش مجھے وہ مل گیا ہوتا، کاش حالات مختلف ہوتے، کاش وہ نہ ہوا ہوتا جو ہو گیا ہے۔ ان باتوں کو سوچنے کی بجائے اگر ہم اپنے دل کو اس چیز پہ مطمئن کریں کہ جو بھی ہوا ہے اللہ تعالیٰ کی تقدیر سے ہوا ہے، اور اس کی لکھی تقدیر سے بڑھ کر کچھ نہیں ہو سکتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تمہیں کوئی نقصان پہنچے تو یہ نہ کہو کہ کاش میں اس طرح کرتا تو ایسا ہوتا، بلکہ یہ کہو کہ یہ اللہ کی تقدیر ہے اور وہ جو چاہتا کرتا ہے اس لیے، کیونکہ حسرت کرتے ہوئے کاش کہنا شیطان کے عمل کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اس کے بعد قرآن پاک کی آیت ہے، کہہ دیجئے ہم تک ہرگز نہیں پہنچے گا مگر وہی جو اللہ نے ہمارے لیے لکھ دیا ہے، وہی ہمارا مالک ہے، اور اللہ ہی پس لازم ہے کہ ایمان والے بھروسہ کریں۔ اس کے بعد ہمیں جو رویہ بدلنا ہے وہ یہ ہے کہ حق پر رہا تو لوگ مجھے چھوڑ جائیں گے، کیونکہ میرے دوست ناراض ہو جائیں گے، میرے رشتے ٹوٹ جائیں گے، سب خلاف ہو جائیں گے۔ اس رویے کو بدل کر ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ میرے اللہ میرے لیے کافی ہے۔ آپ حق بات پر رہیں گے تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کی جو ہے وہ مدد فرمائیں گے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، اب اگر وہ اسی طرح ایمان لے آئیں جیسے تم ایمان لائے ہو تو وہ بھی ہدایت پا جائیں، اور اگر وہ اس راستے سے منہ پھیر لیں تو وہ نیری ضد میں ہیں۔ اسی صورت میں اللہ ان کے مقابلے میں تمہاری مدد کے لیے کافی ہے، اور وہ بڑا سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اس کے بعد دوسرے مقام پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور اللہ تمہارے مخالفین سے خوب واقف ہے، اور اللہ تمہیں بطور کارساز اور بطور مددگار کافی ہے۔ اس ٹاپک سے، ان تمام آیات سے صرف ایک ہی نچوڑ نکلتا ہے کہ ہمیں اپنے ایسے غلط اور جو ہے وہ بدترین رویوں کو بدلنا چاہیے جس کی وجہ سے ہمارے جو ہے دنیا ہماری مشکل ہوئی پڑی ہے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کو، اللہ تعالیٰ کی آیات کو، قرآن پاک کو، اور صرف اللہ تعالیٰ کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے ایسے اعمال کرنے چاہیے کہ جس سے ہماری آخرت بھی آسان ہو اور دنیاوی زندگی بھی ہماری آسان ہو۔ بے شک مخالفین ہر جگہ پہ ہوتے ہیں، لیکن ہمیں اپنا جو ہے اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی۔ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو شیئر کرنے کے بعد سبسکرائب بھی کرنی ضرور کیجیے گا۔